बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दुरूद पाक पढ़ने वालों पर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कब तवज्जो फरमाते हैं। आज की वीडियो इंशाअल्लाह ताला बहुत ईमान अफरोज़ है। आप लोगों की रूहें सरशार हो जाएंगी, ख़ास तौर पर वो लोग जो दुरूद पाक से मुहब्बत करते हैं और अपनी ज़िंदगी के अंदर इश्क के साथ दुरूद पाक को शामिल किए हुए हैं। देखें, जब आप लोग दुरूद पाक की कसरत करने लग जाते हैं ना, तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह ख़ास, निगाह इनायत ज़रूर होती है आप पर। फिर आपका आना जाना हजूर की बारगाह में लग जाता है, फिर आप निगाह ख़ास में आ जाते हैं। और जो शख्स दुरूद पाक की कसरत करने से हजूर की बारगाह में मकबूल हो जाए, फिर उसकी दुनिया भी संवर जाती है, उसकी आखिरत भी संवर जाती है। अब ये बड़ा एक ख़ूबसूरत सा सवाल हमारे जहनों में आता है कि जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें तवज्जो नसीब कब होती है। कौन सा ऐसा वो फ़ेज़ आता है हमारी लाइफ के अंदर, या हमारी कैफ़ियत के अंदर वो कौन सा लम्हा आता है जब हमें ये महसूस होता है कि हजूर की निगाह करम हम पर पड़ रही है। तो वो चीज़ आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। और वो ये कि अगर दुरूद पाक की कसरत करते करते, इस बात पर थोड़ा सा गौर कीजिएगा, नुक्ता बड़ा गौर तलब है। अगर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करते हुए, दुरूद पाक पढ़ते हुए अगर तो आपकी आँखों में आंसू आ जाए ना, या आपकी दिल की कैफियत बदल जाए, आप पर रिक्कत तारी हो जाए, आप बैठे बिठाए एक मग़मूम से हालत में हो जाएं, हल्का सा आप महसूस कर रहे हों जैसे आपको कोई करम की थपकी दे रहा हो, जैसे आपके कोई गम सुन रहा हो, जैसे आपको कोई दिलासा दे रहा हो, ऐसी कैफियत जब दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते अचानक से आप पर तारी हो जाए ना, तो फिर समझ जाइएगा कि जिनको आप याद कर रहे हैं ना, जिस हस्ती का ज़िक्र आप कर रहे हैं ना, आपकी अर्ज़ी उन तक यकीनन पहुंच गई है। और ये जो कैफियत का बदलना है ना जी, और ये जो दुरूद पाक की कसरत करते करते आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं, तसव्वुर में आप जो है वो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हाजिर होकर मुहब्बत से नजराने पेश कर रहे हैं, और एक तसव्वुराती दुनिया के अंदर आप मस्जिद नबवी में हाजिर बैठे हैं और दुरूद पाक की कसरत किए जा रहे हैं। और साथ साथ आपको जैसे यूँ लग रहा हो जैसे कोई आपको हिम्मत बंधा रहा हो, जैसे आपके गमों को कोई जो है वो दूर कर रहा हो, आपकी अर्ज़ी कोई सुन रहा हो। तो ये जो कैफियत है ना जी, इसी से ये महसूस होता है कि आप पर निगाह करम हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पड़ गई है। अब आप तवज्जो में आ गए हैं हजूर की, और इससे बढ़कर हमें और चाहिए क्या। और ये जो कैफियत मैंने आपसे बयान की, ये इंशाअल्लाह ताला दुरूद पाक पढ़ने वालों को ज़रूर नसीब होती है, ख़ास तौर पर उन लोगों को जो दुरूद पाक मुहब्बत से पढ़ते हैं, जो मुहब्बत से ये नजराने पेश करते हैं और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में रोज़ाना की बुनियाद पर दुरूद पाक जो है वो पढ़ते हैं। लिहाजा दिल की कैफियत का बदल जाना, आँखों से आंसुओं का जारी हो जाना, और दिल में एक मग़मूम सी हालत हो जाना, और इंसान इंतहाई जब आजिज़ी में आ जाता है ना, बाअदब हो जाता है, तो फिर समझ लीजिएगा कि आप पर जो है वो करम की निगाह जो है वो पड़ चुकी है, और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आपको जवाब का आ जाना है कि आप पर तवज्जो फरमा दी गई है। ये इन तमाम चीज़ों का
یہ ایک نشانی سمجھ لیجئے، ایک علامت سمجھ لیجئے کہ جب درود پاک پڑھتے ہوئے یہ ایک خاص قسم کی کیفیت آپ پر طاری ہو جائے نا، تو پھر سمجھ لیجئے گا کہ آپ کا جواب آ گیا ہے، آپ کے ذکر کا جواب آیا ہے، آپ جو ورد کر رہے ہیں، آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یاد کیا، محبت سے یاد کیا، اور غم کی حالت میں یاد کیا، پریشانی کی حالت میں یاد کیا، تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے آپ پر نگاہ خاص اور نگاہ عنایت کر دی جاتی ہے۔ آنکھوں سے آنسو کا جاری ہو جانا ہی سب سے بڑی علامت ہے کہ آپ کی جناب حاضری لگ گئی، ٹھیک ہے، آپ کا پڑھا ہوا درود پاک جناب پہنچ گیا حضور کی بارگاہ میں، آپ پہنچ گئے بارگاہ اقدس میں، آپ کی حاضری لگ گئی۔ تو یہ کیفیت انشاءاللہ تعالی درود پاک پڑھتے پڑھتے ایک دن آپ کو ضرور نصیب ہوگی، اور آپ کہیں گے کہ واقعتاً درود پاک کی کثرت کرنے سے حضور کی آپ لوگ توجہ میں آ جاتے ہیں، اور یہ چیزیں انشاءاللہ تعالی آپ کو نصیب ہوتی ہیں جب آپ باادب ہو کر محبت سے نذرانے پیش کرتے ہیں حضور کی بارگاہ میں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد کرتے ہیں ہر وقت، اور آپ کی زبانیں درود پاک سے تر رہتی ہیں، تو یہ کیفیات پھر ضرور نصیب ہوتی ہیں۔ یہ کیف و سرور والی جو حالت ہے یہ آپ پر ضرور طاری ہوتی ہے، اور یہ جو رکت ہے یہ بھی ضرور آپ پر طاری ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے باادب ہونا بہت ضروری ہے، اس کے لیے آپ کا عاجز ہونا بہت ضروری ہے، اس کے لیے آپ کا دل اتنا اس کیفیت میں ڈوب جانا چاہیے کہ جیسے آپ مسجد نبوی میں بیٹھ کر حضور کے سامنے اپنی محبت کے نذرانے اور اپنی محبت کا اظہار کر رہے ہوں، اپنے غموں کا ذکر کر رہے ہوں، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے غموں کو سن رہے ہوں، آپ کو دلاسا دے رہے ہوں، اور یہ کیفیت نصیب ہوتی ہے۔ آپ اپنے ذہن میں تصور تو کر کے دیکھیے گا، امیجن تو کر کے دیکھیے گا یہ کیفیت، انشاءاللہ تعالی آپ محسوس کریں گے کہ واقعتاً درود پاک کی کثرت کرنے سے انسان پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا جاتا ہے، کس بارگاہ میں انسان کو پہنچا دیا جاتا ہے، اور لمحوں میں حضور کی بارگاہ میں، حضور کی کچہری میں وہ شخص پہنچا دیا جاتا ہے جو درود پاک کی کثرت کرتا ہے اور محبت سے نذرانے پیش کرتا ہے، اور سب سے اہم بات کہ مستقل مزاجی اور استقامت کے ساتھ درود پاک کے نذرانے پیش کرتا رہتا ہے، اپنی زبان کو تر رکھتا ہے درود پاک سے، تو پھر اس کو یہ کیفیات نصیب بھی ہوتی ہیں، اور حضور کی توجہ بھی جو ہے وہ اس پر فرما دی جاتی ہے۔ اس لیے میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ آپ کی معراج کہ آپ لوح قلم تک پہنچے، میری معراج کہ میں آپ کے قدم تک پہنچوں۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔